अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे अजीज दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में महफूज, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। हमारा आज का टॉपिक है बाबूना अक्सीरुल अबराम पार्ट 2। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल जंबीले शुमाइल। शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। आपको डिस्क्रिप्शन में इसके पार्ट 1 का लिंक मिल जाएगा, आप उसे वहां से चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम जो नुस्खा आज डिस्कस करेंगे वो होगा अक्सीर डब्बा अतफाल। बच्चों में जब ये मर्ज लाहक होता है तो सांस में तंगी और सुरत आ जाती है, पसलियों के नीचे की तरफ गड़ा पैदा हो जाता है। क्योंकि मादा मर्ज फेफड़ों में होता है, इसलिए ये गशा खींच जाती है। जब ज्यादा तकलीफ होती है तो जातुल जनब में तब्दील हो जाता है और असल ये जातुल फकरी का तरह का मर्ज है। इसमें आपने क्या करना है, ये नुस्खा बेइंतहा मुफीद है। रोगने बाबूना, रोगने तारपीन हम वजन ले लें और उसके अंदर आप डालें गुले बाबूना और इसे थोड़ा सा गर्म कर लें और इससे अपने बच्चे की मालिश करें। अगर ये मालिश आप वैसे भी रोजाना करेंगे तो आपका बच्चा बेइंतहा सेहतमंद और हर बीमारी से पाक होगा। इंशाल्लाह इस्तेमाल करें और दुआओं में याद रखें। अब हम चलते हैं मुहल्लल वरम अजानियुल कलब। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरी ये वीडियो वरम के बारे में है, तो ये दिल के ऊपर जो वरम आ जाता है उसके लिए है। मादा की तहलील व तालीफ के लिए आपने बाबूना, अकीलुल मलिक, पर्शियाँ, सलूस गंदम के जुशांदे से मुकामे मर्ज पर नसूल करना है। अब इसके साथ ही मैं आपको एक जमात भी बता देती हूँ, एक लेख भी बता देती हूँ। जनाब इसके लिए लेना है बाबूना, अकीलुल मलिक, नमाम, तुख्म अलसी। ये तमाम चीज़ें बकदर ज़रूरत लेकर आपने उसे पीस लेना है। पीस कर उसका एक अच्छा सा गाढ़ा सा आपने जमात बनाना है और उसे कलब के दोनों अजान के वरम की तरफ आपने उसे अच्छी तरह जमात करना है, मालिश करनी है, तो ये उसे तहलील कर देगा और आपको कलब की वरम से निजात मिल जाएगी। अब हम चलते हैं वरम मस्ताना की तरफ। आपने क्या करना है, वह शाफी मैदे की रोटी का गूदा, तिल छिले हुए, ताज़ा धोया हुआ दूध, बकदर ज़रूरत रोगने बाबूना मिलाकर जमात करें। इब्तदा में ये नुस्खा पढ़ते तो वर्म मसाना को बहुत जल्दी तहकीक करता है। चोटी का अजीब व गरीब नुस्खा है। अब हम चलते हैं दर्द गुर्दा की तरफ। सबसे पहले मैं 2 इसके नुस्खे बताऊंगी। पहला इसका होगा वर्म कुलिया यानी गुर्दे की सूजन की तरफ। होगा शाफी, बनफशा, अकीलुल मलिक, जो का आटा, मेथी, हर एक 3-3 तोला लेकर सबको नीम कोट कर लें। फिर रोगने बाबूना बकदरे ज़रूरत इसमें गूंद कर जमात कर लें। फायद वर्म गुर्दा से गुर्दे को पकाने के लिए बेइंतहा मुफीद है। अच्छा, इसी के अलावा एक दवा भी मैं आपको इसके साथ बता देती हूँ। अकीलुल मलिक 6 माशा, बाबूना 6 माशा, मकोट 6 माशा, अंजीर 1 अदद। इन तमाम चीज़ों को एक पाव पानी में जोश देकर 2 तोला मिश्री के साथ पिलाएं। अगर गुर्दे में वरम पुख्ता हो जाए और वहाँ पे वबीला सा हो जाए और गुर्दों में ग्रानी भी पाई जाए तो नुस्खा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको आराम होगा। अब हम चलते हैं एक जमात की तरफ जो कि जोड़ दर्द के लिए है। जोड़ दर्द के लिए आपने ये जमात इस्तेमाल करना है। आरो हलवा 1 तोला, अकीलुल मलिक 1 तोला, बाबूना 1 तोला। तमाम अदविया को पीस कर जहाँ पर आपके जोड़ की दर्द की वजह से बहुत ज़्यादा सोजन हो गई हो वहाँ पर लगाएं, इंशाल्लाह सोजन के साथ साथ दर्द भी चला जाए। अब हम चलते हैं जमात बराए वर्म पस्तान की तरफ। तो जनाब इसमें आपने लेना है होगा शाफी, पहला नुस्खा है बाबूना, तुख्मे करफस, अकीलुल मलिक, हर एक आपने लेकर 1-1 माशा पीस कर अच्छी तरह उसका जमात बनाना है, लेप बनाना है। उससे फिर आपने लेप करना, इंशाल्लाह सेहत कुल्ली। दूसरा नुस्खा सीख का है यानी वर्म पस्तान का। अगर आपके पस्तान पर वरम आ गया हो तो होगा शाफी, बाबूना, तुख्मे कतान, अकीलुल मलिक, कंजद यानी कि तिल बारीक पीसें और मोम और रोगन फ्रूटी के साथ मिलाकर इंतहाई मर्ज में जब यानी मर्ज की शिद्दत हो जाए तो उस पर भी जमात कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको अच्छा फर्क पड़ेगा। अब हम एक ऐसा वो बनाएंगे जो कि वर्म बराए खर्च के लिए है। होगा शाफी, तुख्मे हलवा, गुले बाबूना, अनबुल सालब, खुश्क, तुख्मे खत्मे 2-2 तोला लेकर उसे पानी में जोश दें और मरीज़ा को उस पानी में बिठा दें।
پھر گل بابونا اور روغن گل ایک ایک تولا لے کر گرم کر لیں اور مقام معاف پر مالش کریں، لیکن خیال رہے کہ مریضہ کمزور نہ ہو اور موسم سرد نہ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، دوسرا نسخہ بھی ہے اس کا، ہوش شافی گل بابونا عقیل الملک تخم ختمی مرزنجوش مکو 2 تولا کو 12 سے پانی میں جوش دیں اور مقام معاف پر دھاریں، اس سے وہاں کا اچھی طرح جو ورم ہوگا اتر جائے گا، اور روغن بابونا اور روغن گل کی مالش کے بعد یہ ضماد نیم گرم کر کے لگائیں، انشاءاللہ یہ صحیح رہے گا۔ اب ہم چلتے ہیں روغن بابونا کے طرف کہ کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ ہوش شافی گل بابونا تازہ آپ نے لینا ہے اور یہ 1.25 تولا آپ نے اس کے 11.25 تولا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے روغن کنجد لینا ہے 37.5 تولا، اس کے ہمراہ آپ نے اسے ایک بوتل میں ڈال کر 40 دن تک آپ نے رکھ دینا ہے، دھوپ میں رکھیں، اس کے بعد صاف کر کے اسے کام میں لے کر آئیں۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا، یہ سر درد کے لیے، سر میں بخارات بند ہو جانے کی وجہ سے اگر آپ کو درد ہو یا روغن تو اس میں تنہا یا روغن گل یا سرکہ ملا کر مالش کر دیں۔ علاوہ ازیں دردوں کے تسکین کے لیے ہے، سر کے تمام طرح کے ورموں اور ریاح کے لیے انتہائی مفید ہے، تھکان، کمر درد، گنٹیا، نقرس کے لیے بے انتہا مفید ہے، سردی سے جو مسامات بند ہو جاتے ہیں ان کو کھولتا ہے۔ اس کی خاصیت یہ ہے کہ بدن کے اندر جذب ہو کر بغیر مادے کو تحلیل کیے یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اب ہم ایک اور بناتے ہیں روغن بابونا۔ مالش کے لیے ہوگا یہ روغن ورموں کو تحلیل کرے گا، جوڑوں اور کمر میں درد کی وجہ سے جو خاص طور پہ ورم ہو جاتے ہیں ان کے لیے بے انتہا مفید ہے، رہائی درد اور کان درد کے لیے بھی مفید ہے۔ ہوش شافی چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ ہوش شافی گل بابونا تازہ 12 تولا، روغن کنجد 38 تولا، رات کے وقت پانی میں تر کریں، صبح کو اس قدر جوش دیں کہ چوتھا حصہ باقی رہ جائے۔ جب چوتھا حصہ باقی رہ جائے تو اس کے اندر روغن کنجد ملا کر پھر جوش دیں۔ جب پانی خشک ہونے کے نزدیک آ جائے تو اس میں روغن بابونا ملا لیں۔ روغن بابونا یاد رہے کہ روغن ہونا چاہیے کیونکہ گل تو اس میں پہلے ہی ہیں، گل بابونا اس میں ہم نے جیسے پہلے ڈالے تھے وہ خشک ہو چکے ہوں گے۔ جب پانی خشک ہو جائے تو اسے چھان کے رکھیں اور بوقت ضرورت گرم کر کے مالش کریں۔ اچھا، اس کے بعد ہم ایک بنائیں گے نتول بابونا مرکب۔ جی ہاں، نتول، اس میں ہم لیں گے گل بابونا 5 تولا، گل بنفشہ 5 تولا، تخم کشن 3 تولا، گل نیلوفر 3 تولا، انیب الثعلب 3 تولا اور اس کے بعد سبوس گندم 3 تولا۔ تمام دواؤں کو پانی میں پکا کر سر پہ ڈالیں، اس سے بیمار جو بندہ ہوگا وہ ہوش میں آ جائے گا۔ اچھا، اب ہم آخر میں ایک ضماد بناتے ہیں، ایک سوجن کا لیپ بناتے ہیں۔ یہ ہر طرح کے سوجن کو تحلیل کرتا ہے، خاص طور پر جو چھوٹے چھوٹے سوجن ہوتے ہیں جیسے پاؤں کا سوج جانا، ہاتھ کا سوج جانا، یہ ان چیزوں کے لیے ہے، اور ہاں یہ خاص طور پر قلب کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ ہوش شافی بابونا عقیل الملک نمام قطان برگ ختمی برگ کنب زعفران، اور آپ نے اس میں کیا کچھ لینا ہے، اس میں آپ نے گل بابونا اور روغن بابونا دونوں ہی لینے ہیں، حسب ضرورت پانی میں پیس لیں اور اسے پیس کر اچھی طرح جہاں پر آپ کے ورم ہے وہاں پر ضماد کر دیں، انشاءاللہ وہ ورم ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گا۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو مفید لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو مفید لگی ہو تو پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل زنبیل شمائل۔ اللہ حافظ۔